अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है आप हजरात खैर व आफियत के साथ होंगे। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला नमाज में पढ़ी जाने वाली दुआ तशहुद यानी अत्तहियात सीखेंगे तजवीद के साथ हिजे और रवा में। तो आइए आज के सबक का आगाज करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले हम रमा पढ़ते हैं। अत्तहियातु लिल्लाहि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वस्सलवातु। अभी हम हिजे करते हैं। हमजा ता ज़बर अत ता ज़बर ता अत्ता हा या ज़ेर ही या अलिफ ज़बर या अत्तहिया ता पेश तू अत्तहियातु अत्तहियातु। लाम लाम ज़ेर लिल लाम कड़ा ज़बर ला हा ज़ेर ही लिल्लाहि लिल्लाहि। अत्तहियातु लिल्लाहि वाव साद ज़बर वस साद ज़बर सा वस्सा लाम ज़बर ला वाव अलिफ ज़बर वा वस्सलवा ता पेश तू वस्सलवातु वस्सलवातु। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका वाव ता ज़बर वत ता या ज़बर तय या ज़ेरी वत्तय्यि बा अलिफ ज़बर बा वत्तय्यिबा ता पेश तू वत्तय्यिबातु वत्तय्यिबातु। हमजा सीन ज़बर अस सीन ज़बर सा लाम अलिफ ज़बर ला अस्सलाम मीम पेश मु अस्सलामु वत्तय्यिबातु अस्सलामु ऐन ज़बर आ लाम या ज़बर लई अलई काफ ज़बर का अलैका वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका। अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमजा या ज़बर अय या पेश यू अय्यु हा नून ज़बर हन नून ज़बर न बा या ज़ेर बी या पेश यू
أيها النبي أيها النبي واو زبر وراح زبر رح ورح ميم زبر ما تالام پیشتل لام کڑا زبر لا هازير هي ورحمة الله ورحمة الله أيها النبي ورحمة الله واو زبر با زبر با را زبر را وبرا كاف ألف زبر كا تا پیشتو ها پیش ہوں وبرکاتہ وقف کی صورت میں اس ہا کو ساکن کر دیں گے ورحمت اللہ وبرکاتہ وبرکاتہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ ابھی ہم رواں پڑھتے ہیں السلام علینا السلام علینا السلام علینا وعلى عباد الله وعلى عباد الله وعلى عباد الله السلام علينا وعلى عباد الله وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله